यहाँ पे सिर्फ मुस्लिम लीग नून की डिक्टेटरशिप है और हमें एक नया हिटलर शहबाज शरीफ के शक्ल में मिला है और हिमलर जो है वो मोहसिन नकवी मिला है। इमरान खान साहब का जिक्र किया गया, मैं बड़े अदब व एहतराम से उनका नाम लेता हूँ, वो एक नेशनल लीडर है। हम बिल्कुल नहीं चाहते कि जो सलूक हमारे साथ हुआ अल्लाह करे इनके साथ ऐसा ना हो। हम हाथ आज भी इनकी तरफ बढ़ाते हैं, हाथ मिलाएं, यहाँ हाउस के अंदर छोड़ दें सियासत को। मैंने कहा पाकिस्तान एक पार्टी है, पाकिस्तान के लिए आए, ये भी बैठे हम भी बैठे। पंजाब पुलिस एक पुलिस फोर्स नहीं रही है, वो पुलिस फोर्स से मर्सनरी फोर्स में। वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान और आज हमारे साथ दो ऐसे गेस्ट बैठे हैं जो एक नई आने वाली पार्टी, इसका नाम अभी हम नहीं जानते कि क्या पार्टी होगी, उसके रूह रवा जो है वो हमारे साथ हैं। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी साहब और साथ ही साथ कुछ ही देर में हमें मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब भी ज्वाइन कर लेंगे। अब्बासी साहब कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया जी। अब्बासी साहब, गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ आपके साथ करती हूँ, लेकिन ज़रा आज की जो हेडलाइंस में चल रही हैं चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें जो चल रही हैं, राना सनाउल्लाह साहब की एक स्टेटमेंट जो है वो चल रही है, ज़रा वो चलते हैं, उसको देखते हैं और फिर उस पर आपका पॉइंट ऑफ व्यू दूंगी। 2017 में ये एक जबर हुआ था जो कि बड़ा ही नारवा था। मियां नवाज शरीफ साहब को पार्टी से अलहदा किया गया था। उसके बाद हमने उनके लिए कायद का एक ओहदा जो है वो क्रिएट किया, तो उनकी लीडरशिप में उन्हीं का बयानिया जो है वो हमेशा रहा है और अब भी जो है वो वही बयानिया रहेगा जिसकी अप्रूवल जो है वो मियां नवाज शरीफ साहब देंगे, चाहे वो मुफाहमत का हो चाहे वो मज़ामत का हो। पार्टी इंशाअल्लाह ताला एक पॉलिटिकल जो बयानिया जिसे कहा जाता है वो इंशाअल्लाह ताला विदिन फ्यू वीक्स जो है वो हम उसको जो है वो बड़ी क्लैरिटी के साथ लोगों के सामने लाएंगे। अच्छा अब्बासी साहब, ऑब्वियसली आई एम नॉट आस्किंग यू एज पार्ट ऑफ दिस पार्टी, आप बड़ी देर इस पार्टी के जो हैं वो हिस्सा रहे हैं, मैं ये नहीं कह रही कि आप इस बयान की कोई तशरीह करें, बट एज अ पॉलिटिकल एनालिस्ट जो बयानिया होता है वो आप जब इस तरह बात करते हैं कि मज़ामती होगा या मफामती होगा, वो इलेक्शन से थोड़ी देर पहले जो है वो होता है, इलेक्शन कैंपेन के दौरान होता है। इलेक्शन को गुजरे हुए 2 महीने हो गए हैं और अब आप कह रहे हैं कि अब हम तयन करेंगे बयानिया हमारा मफामती है या मज़ामती है। इसको कैसे देखते कैसे हैं आप? तो ये इलेक्शन के रिजल्ट आपने देखे हैं तो मियां नवाज शरीफ साहब से ज़्यादा पुराना सियासतदान इस मुल्क में कोई नहीं है। वो जानते हैं कि इलेक्शन में क्या हुआ और इलेक्शन में जो कुछ हुआ ये मुस्लिम लीग नून की कामयाबी नहीं थी, तो उनको ज़रूरी तौर पर तशवीश होगी कि हमारा बयानिया क्या हो, क्योंकि मुस्लिम लीग ने बयानिया बदला। 2021 में और था, 2022 में और था। तो उसका जो नुकसान हुआ उसको कम करने की ज़रूरत है, हर सियासी जमात ये करती है। लेकिन जब आप हुकूमत भी होंगे तो आपका बयानिया सिर्फ हुकूमत का बयानिया हो सकता है, उसके अलावा आप कुछ कर नहीं सकते। ये मुश्किल काम है। बहरहाल देखते हैं कि मियाँ साहब कैसे इस मामले को हैंडल करते हैं। मसला ये है कि इस वक्त अगर जैसे आपने भी राइटफुली यू पॉइंटेड आउट कि पंजाब में भी आपकी गवर्नमेंट है, फेडरल में भी आपकी गवर्नमेंट है, तो मज़ामती बयानिया अगर होगा तो किसके अगेंस्ट होगा? मतलब यू कांट से कि जी हाँ, यही तो मुश्किल है ना कि आपने मुफाहमत करनी है तो किससे करनी है, मुज़ाहमत करनी है तो किससे करनी है। आप तो हुकूमत है, ये तो अपोजिशन का बयानिया होता है मुज़ाहमत का। तो बहरहाल इंटरेस्टिंग टाइम्स, वेरी इंटरेस्टिंग टाइम्स। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया। मुस्तफ़ा साहब, प्लेजर टू हैव यू हियर विद अस। मुस्तफ़ा साहब ये बताइए, अभी हम बात कर रहे थे राना सनाउल्लाह साहब की जो एक स्टेटमेंट आई है कि अब हम बयानिया का तयन करेंगे, मफामती है कि मज़ामती है, तो खैर समझ नहीं आ रही, मैं शाहिद साहब से भी यही पूछ रही थी, कैन वी से कि ये प्री एम्पशन है कि अगर ये देखा जाए कि हमें उस तरह काम करने नहीं दिया जा रहा जिस तरह हम काम करना चाह रहे हैं, जो इस वक्त चहमगोइयाँ हो रही हैं, कैबिनेट मर्जी की नहीं बन रही है, फिर इंटीरियर मिनिस्टर के साथ कुछ चिपकलिश भी जो है वो चल रही है, तो कुड दिस भी प्री एम्पशन के हम पहले से ये बात करना शुरू कर दें जी हम तो मफामत की तरफ जो है वो हम नहीं जा रहे, हम मज़ामत की तरफ जाएंगे और शायद उसका हमें खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। मेरे ख्याल में ये प्री एम्पशन नहीं है, ये जो सियासी जमातें हैं इन्होंने प्री सपोज करके रखा हुआ है कि पाकिस्तान की अवाम वो भेड़ बकरियाँ हैं, उनके सामने हम किसी दिन वोट के इज़्ज़त दो का बयानिया फेंक देंगे तो वो लपक के उस तरफ आ जाएंगे, और जब हमारा दिल करेगा हम वोट को इज़्ज़त दो को साइड पर रख देंगे और बिल्कुल उसके मुतज़ाद सियासत शुरू कर देंगे, पाकिस्तान को नवाज दो। जी हाँ। और फिर उसके बाद हम जब दिल करेगा जो मर्जी चीज़ इनके सामने फेंक देंगे और ये भेड़ बकरियां हैं और सोचने समझने की सलाहियत नहीं रखते और ये उसको लपक के उसकी तरफ आ जाएंगे। ऐसा नहीं है। ये जिस दौर और वक्त से हम गुजर रहे हैं इसमें
یہ جو ہر کسی کے ہاتھ میں یہ ہے نا، اس نے بہت بڑی تبدیلی لے آیا ہے. یہاں پر لوگ، آپ کوئی پولیٹیکل پارٹی بنتی ہے، 2 سیاسی جماعتیں بنی، آدھے گھنٹے بعد پورے پاکستان کو پتا تھا کہ یہ سیاسی جماعتیں کہاں سے آئیں. پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز اینڈ وہ استحکام پارٹی. اب آپ لوگوں سے چیزیں نہیں چھپا سکتے. لوگ شام کو ٹی وی کے اوپر ٹاک شوز دیکھتے ہیں تو اس کے بعد بیٹھ کے رات کو یوٹیوب کے اوپر تجزیے سنتے ہیں. تو آج آپ لوگوں کی جو سیاسی جو شعور ہے، آپ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں کہ آپ ایک طرف تمام اسٹیبلشمنٹ سے مل کر وہ تمام سہولیات حاصل کریں اور پھر آپ کو لگے کہ نہیں، کیونکہ اب ہم بہت ان پاپولر ہو گئے ہیں، یہ سیاست لوگوں میں مقبول نہیں ہے، تو ہم لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے پھر دوبارہ سے اس طرح کی بات کر دیں. پیپل آر ناٹ گوئنگ ٹو بائی دیٹ. آئی مین یو کانٹ. یہ میں تو اس کو ایک لوگوں کے لیے افینسو ہے. میں اس بات کو افینسو سمجھتا ہوں کہ آپ نے لوگوں کو کیا سمجھ رکھا ہے. انسلٹنگ دیئر انٹیلیجنس. جی ہاں. اچھا، انگریزی کا ایک محاورہ یو کانٹ ہیو یور کیک اینڈ ایٹ اٹ ٹو. مجھے لگتا ہے کہ مسلم لیگ نون اس وقت نا اس میں کچھ بلیو کر رہی ہے، بیکاز ایک طرف اب انہوں نے وہ کہنا شروع کر دیا کہ جی ہم پارٹی عہدے اور جو پالیٹکس ہے اس کو ہم الگ کر رہے ہیں. نواز شریف صاحب جو ہیں، کیونکہ وہ شہباز شریف صاحب اتنی جو ہیں ان کی مصروفیات ہیں، وہ پارٹی پریزیڈنٹ نہیں رہیں گے، تو وہی چیز جو ہے وہ چل رہی ہے کہ جی ہم ادھر بھی ان رہے ہیں اور ادھر بھی ان رہے ہیں. ہم یہ دکھاتے رہیں کہ جی ہم تو جو ہیں وہ بالکل رائٹ سائڈ آف پالیٹکس کی چل رہے ہیں. جی یہ ہوتا ہے جی. ہمیں ہر کچھ سالوں بعد یہ خیال آتا ہے ہر جماعت کو کہ عہدے علیحدہ کرنے چاہیے. یہ کہنا بڑا آسان ہوتا ہے، کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. مجھے یاد ایک دفعہ 98 کے اندر یہ ہوا تھا، تو وہ ساری کوشش تھی کہ چودھری شجاعت صاحب کو پنجاب کی صدارت سے علیحدہ کیا جائے. تو پارٹی کی میٹنگ ہوئی، اس میں فیصلہ ہو گیا. پھر خیال آیا کہ میاں صاحب تو خود وزیر اعظم بھی ہیں اور پارٹی کے صدر بھی ہیں. پھر ہم نے کہا کہ وہ ہمیں دے دیتے ہیں، ایگزیمپشن دے دیتے ہیں. پھر 1-2 اور افراد تھے، ان کا بھی یہی مسئلہ تھا، ان کو بھی ایگزیمپشن دے دی. تو آخر میں جب ہوا تو مجھے پتہ بھی نہیں تھا کہ میں جوائنٹ سیکرٹری ہوں پارٹی کا. تو میں عہدے سے گیا اور جو شجاعت صاحب گئے، 2 آدمی عہدوں سے علیحدہ ہو گئے. تو آپ یہ ذرا مشکل ہوگا، کیونکہ آپ کے جو پارٹی کے صدر ہیں وہ جہاں بھی آپ کی حکومت ہے عہدے بھی وہی رکھتے ہیں. عہدے دار ہیں آپ کے جو بھی سینئر لوگ ہیں وہ کہیں نہ کہیں عہدے دار ہیں. نہیں تو بٹ ڈو یو تھنک ابھی اگر بات آ رہی ہے اور یہ اس کیمپ سے آ رہی ہے جو سمجھا جاتا ہے نواز شریف کے بہت کلوز ہے، مطلب رانا ثناء اللہ صاحب یہ بات کر رہے ہیں جی ہم ان کو گزارش کریں گے وہ دوبارہ جو ہے وہ عہدہ لے لیں، تو شاید صاحب بات کر رہے ہیں obviously no one wants to let go of power. ایک you're wielding influence over the party and then of course آپ پرائم منسٹر بھی ہیں، تو اتنا آسان ہوگا جتنا جو ہے یہ سمجھ رہے ہیں؟ نہیں، میرے خیال میں تو دیکھیں یہ آپ آسان تو بالکل بھی نہیں ہوگا. آپ یہ چینجز کر لیں گے، لیکن ساتھ ان حکومتوں کو کیا کریں گے جن حکومتوں میں آپ بیٹھے ہیں؟ آپ کے کندھوں کے اوپر ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے ڈیلیور کرنے کی. آپ کا جو مینڈیٹ ہے اس کے اوپر ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے، اور وہ آپ کی اس کمپرومائزنگ پالیٹکس کی وجہ سے ہے، پاور پالیٹکس کی وجہ سے. تو آپ کیا لوگوں کے سامنے ڈھونگ رچائیں گے؟ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ ایک ایسی دنیا میں رہ رہے ہیں کہ جہاں پہ ان کا کمپلیٹ لوگوں کے ساتھ کنیکشن ختم، ڈسکنیکٹ ہو چکا ہے. یہ اپیل نہیں کرتی لوگ. یہ چیزیں اب لوگ یعنی کہ کردار کی، گفتگو کی، سیاست کے اندر کوئی اہمیت نہیں رہ گئی. لوگ اس چیز کی کوئی قدر نہیں کرتے. اور اگر قدر، یہی تو وجوہات ہیں کہ جن کی بنیاد پر آج ان جماعتوں کا یہ حال ہوا کہ ان کو فارم 47 کے ذریعے جیتنا پڑا، اور ابھی بھی ان کو نہیں سمجھ آ رہی، اور پھر وہی سیاست لے کے لوگوں کے سامنے جا رہے ہیں. بھائی صاحب جو مصطفیٰ صاحب بات کر رہے ہیں میں اس کو انڈورس کروں گی اور اس کو آگے لے کے چلتی ہوں. یہی وہ چیز ہے جو میرا خیال ہے الیکشن کیمپین میں بھی پی ایم ایل این نے سیل کرنے کی کوشش کی کہ وہ 16 مہینے سے اپنے آپ کو جو ہے وہ ڈسٹنس کرتے رہے، اور اس کے بعد وہ اپنے جو ہے کارکردگی ماضی کی جو ہے وہ 13 سے 18 کی جاتے رہے. اینڈ اٹ ڈنٹ ورک. سو ہو از گیونگ دیم، آئی مین واٹ ڈو یو تھنک، بیکاز یو نو دا سسٹم، جماعت کا سسٹم آپ جانتی ہیں، برائٹ آئیڈیا کہاں سے آ رہے ہیں؟ نہیں، میں دیکھیں میں جماعت میں رہا ہوں، میں جماعت تنقید نہیں کرنا چاہتا، لیکن اب یہ آپٹکس نہیں چلتے. اب آپ کو حقیقی معنوں میں تبدیلی چاہیے. جی اس الیکشن نے ثابت کر دیا ہے کہ اب آپٹکس کی گنجائش نہیں ہے. آپ کو حقیقی معنوں میں اپنے عمل کو تبدیل کرنا پڑے گا. یہ صرف دکھانے کے لیے نہیں، یہ جس طرح ہم بانٹ دیتے ہیں، یہ جی عید پیکج بانٹ دیں گے، آپ یقین کریں اربوں روپے کا نقصان ہوتا ہے ان چیزوں میں، اور اگلوں کو نہ ملتا ہے، تکلیف بھی ہوتی ہے اور مشکل ہوتی ہے. اسی طرح یہ جو باقی آپٹکس ہیں ان سے اب کام نہیں چلتا. لوگ
चाहते हैं कि हमारी लीडरशिप हकीकी मानों में हमारे मामलात को समझे, उनको हल करने की ख्वाहिश और सलाहियत रखती हो। अच्छा, अभी जो हकीकी मायनों में हमारे मसाइल को हल करने की जो है वो सलाहियत लीडरशिप रखती है, उसमें सबसे सरे फहरिस्त ऑफ कोर्स इस मुल्क का जो सबसे बड़ा मसला है वो हमारी इकॉनमी है। इकॉनमीज इन द डोलड्रम्स, हमारी जिस वक्त हालत है सबसे तरजीह उसको दी जाती है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने गुज़िश्ता दिन जो स्टेटमेंट दी, उन्होंने कहा कि जी बड़ी मतलब उन्होंने खुशी की नवीद जो है वो सुनाई। उन्होंने कहा कि जी अब एक वो उनका मतलब ये था कि जी सिमत का जो है वो तयन हो रहा है, सऊदीज़ आ रहे हैं, चाइना के साथ चीज़ें ठीक हैं, फिर स्टॉक मार्केट के भी हवाले दिए गए। आप किस तरह देखते हैं कि क्या आप समझते हैं कि सिमत का तयन हो गया है, या हमारे सियासतदान जो पहले गलतियाँ कर रहे थे वो नहीं कर रहे और अब उनको समझ आ गई है कि हमने किस साइड पर जाना है? अगर तो सिमत का तयन हो चुका होता तो हम शायद IMF के पास ना जा रहे होते, हम इन्वेस्टमेंट्स की तलाश में दुनिया भर में ना फिर रहे होते, यहाँ पर बिजनेस एनवायरनमेंट इतना अच्छा होता कि लोग खुद यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के लिए बेताब होते हैं, हमारी अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा लेना चाहते हैं। लेकिन आज सूरत हाल तो ये है कि आप पाकिस्तानियों को नहीं कायल कर सकते कि वो अपने मुल्क के अंदर इन्वेस्ट करें। आज से चंद दिन पहले वो दुबई में रियल इस्टेट की कुछ डेटा आई तो पाकिस्तानी उसके अंदर वन ऑफ द बिगेस्ट इन्वेस्टर्स निकल आए वंस अगेन। क्यों? इसलिए कि वो इस मुल्क के अंदर अपने सरमाए को महफूज तस्वर नहीं कर रहे। और जिस मुल्क के अंदर पिछले चंद सालों में जो बिलो पावर्टी लाइन जो लोग चले गए हैं, जो गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए हैं, उनकी तादाद 9 करोड़ है। इस साल वर्ल्ड बैंक कह रहा है कि 1 करोड़ मजीद चला जाएगा नीचे। 10 करोड़ लोग जो है जिस मुल्क के सतह गुर्बत से नीचे चले जाएं, 50% आबादी 2 वक्त की रोटी ना खा सके, आपके अंदर मुल्क में सरमायादार अपना सरमाया महफूज न करे, बाहर ले जाए, जिसको यहाँ से निकलना और लोग निकलने के लिए तड़प रहे हैं। हाई सबसे बड़ी माइग्रेशन हुई है पाकिस्तान से पिछले साल में, लोग पाकिस्तान को छोड़कर निकले, तो सिमत का क्या तयन हुआ है? आप किस तरह देख रहे हैं जो उन्होंने कहा जी, कोट उनका कहना था जी मुश्तरका कोशिशात से जो है वो माशी हालात बेहतर होंगे, एंड ऑफ कोर्स ही इज अलूडिंग टुवर्ड्स द KSA डेलीगेशन जो विजिट है, चाइना के साथ इशूज, चाइना के साथ जो है ईरानी डेलीगेशन, ये सारी चीज़ें वो जोड़ के कह रहे हैं कि जी चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं, और बिजनेस कम्युनिटी को भी कह रहे हैं कि अब आप इंगेज करें इनको। देखिए ये बातें कबल अज़ वक्त हैं, 6 हफ्ते नहीं हुए हुकूमत को बने, क्या डिलीवरी की है हुकूमत ने, कौन सी डायरेक्शन सेट की है। जो हमारे दोस्त ममालिक हैं वो मेहरबानी करते हैं, वो आते हैं ताल्लुकात की बुनियाद पर, हम उन्हें इन्वाइट करते हैं आप आएँ, आके देखें, हमारे मुल्क में इन्वेस्ट करें। जब तक इन्वेस्टमेंट आएगी इसमें बड़ा टाइम है। अच्छा, कथा कलामी की माफ़ी, मुझे तो इस दफ़ा कुछ, मैं आपकी साबका पार्टी से लोगों से बात करती हूँ, उन्होंने कहा जी इस दफ़ा अग्रीमेंट साइन हुए, MOUs नहीं साइन हुए। उन्होंने कहा जी अग्रीमेंट साइन हुए, MOUs नहीं है। कौन सा एग्रीमेंट साइन? मैं ये कह रहा हूँ ना, देखिए आप सबसे पहले बिल्कुल अच्छी बात है, वो हमारे दोस्त मालिक हमारे ताल्लुकात हमें मदद करने आते हैं। कामयाबी उस वक्त होती है जब आप एक इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन हो, जब यहाँ कंपनियों की लाइनें लग जाएं, वो आए कहें जी पाकिस्तान में इन्वेस्ट करेंगे, पाकिस्तान में कौन क्यों इन्वेस्ट करेगा ये पता कर लें। आपका अपना इन्वेस्टर मुल्क से सरमाया लेकर बाहर जा रहा है, आप मैं कह रहा हूँ आज अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट ले भी जाए, आपका जो इन्वेस्टमेंट का फ्लो होगा वो नेगेटिव, फिर भी नेगेटिव रहेगा। तो पहले अपने इन्वेस्टर को तो कॉन्फिडेंस दें, उसको वो माहौल दें, उसको वो लीगल सिस्टम दें कि वो यहाँ काम कर सके। आप देख लें मुल्क में हो क्या रहा, आज अखबार में लिखा था स्मगलिंग तेल की बंद की जा रही है। तेल की स्मगलिंग करता कौन है? हज़ारों टन डीजल और LPG हर रोज़ मुल्क में स्मगल हो रही है। ये सैकड़ों 30-30 टन के ट्रक आते हैं, सैकड़ों मील हमारी सड़कों में सफ़र करते हैं कि हमारा मुल्क इतना गैर महफूज है कि जिसकी मर्जी है जो जान लेता फिरे। ये बड़ी सीरियस बातें हैं। आज आपकी एक रिफाइनरी, पिंडी की रिफाइनरी बंद हो गई है। ये शायद मेरी जहाँ तक नॉलेज है ये पहली दफ़ा इस तरह हुआ है कि ये रिफाइनरी बंद हो गई है। वो कहते हैं कि हमारा डीजल उठाने वाले कोई नहीं है, हम खाम तेल लेकर डीजल बनाएंगे, और जब ये रिफाइनरी बंद होगी इसके पीछे जो तेल के कुएं वो बंद हो जाएंगे, तेल के कुएं बंद हो जाएंगे। जब वो तेल के कुएं बंद होंगे गैस भी बंद हो जाएगी। आप मतलब ज़रा सोचें इन बातों को। आज हुकूमत का काम दावे करना नहीं है, काम करके दिखाएं, काम करते हुए नजर आए। आपका मतलब इस वक्त चुप का रोजा रखें, ज्यादा बोले नहीं, बिल्कुल, और काम पे फोकस करें, सर नीचे करके काम पे जो है फोकस करें। अच्छा मुस्तफा साहब, ऑब्वियसली इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए
बहुत ज़रूरी है political stability. I mean, you know, it's become a cliched statement कि they're intertwined, दोनों intertwined. It's a no-brainer. It's a no-brainer now. उस पे आरिफ हबीब साहब क्या कह रहे हैं, ज़रा वो सुन लेते हैं, फिर आपका इस पे तासुर लेना चाहूँगी, तासुरात। एक जो है हमारे पड़ोसियों से हाथ मिला काम कर रहे हैं इसके ऊपर, आई थिंक उसके भी जो है वो बहुत अच्छे नतीजे आएंगे, इंक्लूडिंग इंडिया मैं समझता हूँ। और आप ये कर सकते हैं कि इंडिया के साथ भी जो है मामलात को ठीक करते हैं। दूसरा जो अडयाला के बासी हैं उनके साथ भी आप हाथ मिलाएं, वहाँ भी मामलात को जो है वो बेहतर करने और वो आप कर सकते हैं। आई थिंक ये अगर बेसिक चीज़ जो है हो जाती है तो मैं समझता हूँ कि बहुत जो है वो बेहतरी आएगी। अडयाला के जो बासी हैं उनके साथ भी कुछ चीज़ें बेहतर करें। कितनी देर तक हम ये करते रहेंगे कि जो मेरे साथ हुआ था वो मैं अब मुखालिफ के साथ करूंगा? मतलब आई डोंट थिंक 90s की सियासत शाहिद साहब ने नहीं सिर्फ करूंगा नहीं, इंशाल्लाह बेहतर करूंगा। इंशाल्लाह बेहतर करूंगा, बिल्कुल। तो हम इसमें अगर हम फंसे रहेंगे तो फिर तो मेरा ख्याल है अल्लाह हाफिज ही कह दें हम पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को। जी बिल्कुल। देखें, मेरा ख्याल ये कि ये हो क्यों रहा है। 2018 में वो मिफ्ता साहब ने एक बड़ी अच्छी बात की है, वो टीवी चैनल्स पे भी उन्होंने एक दो दफ़ा शायद की है कि 2018 में नेशनल इंटरेस्ट में था कि इमरान खान साहब को जिताया जाए, उनको हुकूमत में लाया जाए। अब नेशनल इंटरेस्ट में कि उनका नाम लेवा कोई बाकी ना रहे। ये जब तक सियासत के अंदर मुदाखलत नहीं ख़त्म होगी, सियासत से डिस्टॉर्शंस आपके पॉलिटिकल सिस्टम से दूर नहीं होंगी, पसंद नापसंद का सिलसिला ख़त्म नहीं होगा, सियासतदान इस्टेब्लिशमेंट की तरफ देखना बंद नहीं करेंगे हुकूमत में आने के लिए, उस वक्त तक ये चीज़ें ठीक नहीं हो सकती। ये तो एक प्राइमरी बुनियादी चीज़ है कि जिसमें हम सियासतदान भी जिम्मेदार हैं और इस्टेब्लिशमेंट भी जिम्मेदार है। आज अगर उनकी मौजूदा हुकूमत के साथ अंडरस्टैंडिंग ठीक है तो बेताब बैठी हुई है इस वक्त अपोजिशन इमरान खान साहब के जी के हमारी गुफ्तगू के दरवाजे खुल जाएं और हमें कंधा फराम कर दिया जाए, हमें बेसाखियाँ दे दी जाएं। सियासतदानों को भी अपने अमल पर देखना पड़ेगा। आज मेरे ख्याल से वो स्टेटमेंट दी गालिबन शहरियार आफरीदी साहब ने, वो सुनवा देती हूँ साहब, अगर सुनवा दें तो उस पर फिर वो आगे जाके हमारे व्यूज़ नहीं देख सके वो भी देख लें कि क्या बात कर रहे हैं शहरियार आफरीदी साहब। अब ये कहते हैं कि हम मुज़ाकरात, ये खुद इस अहल ही नहीं है, क्या मुज़ाकरात करेंगे? हाँ मुज़ाकरात हम करेंगे, लेकिन हम मुज़ाकरात करेंगे आर्मी चीफ के साथ, DGI के साथ। खुद देख लें, ये तो सियासत इस हद तक गिरावट का शिकार हो चुकी है कि आपने अपने दीगर पॉलिटिकल फोर्सेस को उनके साथ नहीं बैठना, उनको आपने सियासी मुखालफतों से सियासी दुश्मनी में उनके साथ तल्लुकात को तब्दील कर दिया है और आपने उन्हीं के पास जाकर मदद मांगनी है कि ये जिनकी वजह से कि ये सारा निज़ाम इस वक्त एक भूचाल का शिकार। अच्छा अब भाई साहब, अगेन हमारी जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं मेरा ख्याल है उनकी कॉल ऑफ फेल में, आपकी अभी आई नहीं इसलिए आपको बीच में इंक्लूड नहीं करते लेकिन कॉल ऑफ फेल में जो है वो तजाद है। एक तरफ आप वोट को इज्जत दो का नारा लगा रहे हैं, उसके बाद आपके साथ जो चीज़ें चल रही हैं उस तरह इधर आप कह रहे हैं कि जी आपने क्या क्या नहीं कहा सिविलियन बालादस्ती के बारे में, ठीक है। उसके बाद आप कह रहे हैं बात करेंगे तो हम सिर्फ इन दो एंटिटीज से बात करेंगे, हम और किसी से बात ही नहीं करेंगे, मतलब सियासतदानों से तो हम बात ही नहीं करेंगे। तो फिर हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं? मतलब क्या है? बात आप किससे करते हैं? जिसके पास इख्तियारात हो। बदनसीबी तो ये है जो आप बेसिकली जो मुस्तफा साहब ने कहा कि वो हकीकत ही बयान कर रहे हैं ना। हुकूमत के पास तो कोई इख्तियार ही नहीं लग रहा। वो नहीं कह रहे वज़ीर-ए-आज़म से बात करें, और से बात करेंगे या लीडर्स हाउस से बात करेंगे। ये नाकामी है हमारे निज़ाम की। हम देखते ही उधर हैं, सब उधर देखते हैं, फिर हम कहते हैं नहीं वो आइन के मुताबिक नहीं है, ये खुद घसीटते हैं और उसके बाद हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि जी उनको फिर हम जब हमारा मतलब पूरा हो जाए तो उनको साइड पे बिल्कुल। अब आप देख लेना कि मैं आरिफ हबीब साहब को मशकूर हूँ जिन्होंने नया नाम दे दिया। पहले आप बानी पाकिस्तान, पता नहीं बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहते रहते थे, आप अडियाले वाले आप कह सकते हैं, उन्होंने नया नाम दे दिया अडियाला के बासी, अडियाला भी आप कह सकते हैं। देखिए बात ये है, आरिफ हबीब साहब मैं उनको बड़े अरसे से जानता हूँ, मेरे दोस्त भी हैं, बहुत मोहतात आदमी हैं और मैं समझता हूँ बिजनेस कम्युनिटी के अंदर सबसे ऑब्जेक्टिव बात करने वाले और पते की बात करने वाले। बाकी हजरात मेरे वो भी दोस्त हैं लेकिन वो ज़रा बात घुमा फिरा के करते हैं। आरिफ हबीब साहब ज़रा टू द पॉइंट बात करते हैं। मसलन आप उनसे जब बात करते थे इकॉनमी के बारे में, इकॉनमी कैसे चलती है, कोई लोग कहते हैं परफॉर्मेंस पे चलती है, कोई कॉन्फिडेंस पे चलती है।
تو عربی سے ہمیشہ کہتے ہیں کہ سینٹیمنٹ پہ چلتی ہے. تو آج اگر وہ بھی یہ کہہ رہے کہ اڈیالہ والوں سے باسیوں سے بات کرے تو بات بڑی گہری ہے. ان کی بات سنیں, اس کو سمجھیں, پھر آگے چلیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک آپ لوگ اکٹھے نہیں بیٹھیں گے, اس ملک کے ارباب اختیار, ارباب اقتدار, ہم بھی سب یہی کہہ رہے ہیں بڑے عرصے سے, یہ معاملہ آگے نہیں چلے گا. اب جو شیراز افریدی صاحب کہہ رہے ہیں, جو اس پارٹی میں سینئر آدمی ہے, کہ ہم تو جی بات ہی نہیں کریں تو فوج سے بات کریں گے, ISI سے بات کریں گے. پیچھے رہ کیا گیا ہے؟ آپ ایک جماعت ہیں جس نے فارم 47 کے مطابق 35% ووٹ لیا, جو ووٹ پڑا اس کا 35%, 1/3 سے زیادہ, باقی تمام جماعتوں سے زیادہ. یہی بات ہے مصطفیٰ صاحب. جی جی. اگر وہ جماعت یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہم بھی جمہوریت میں یقین نہیں کرتے, ہم تو بس ڈیل کرنا چاہتے ہیں, یہ تو ڈیل سے پہلے بھی پہنچے تھے, اب ڈیل سے دوسرے آ گئے ہیں, تو یہ بھی ڈیل سے واپس آنا چاہتے ہیں, تو ملک کا کیا بنے گا؟ تو ملک جو ہے وہ انہی ڈیلوں کے چکر میں پھنسی رہے گی. یہ ڈیل دیکھیں, یہ ڈیل غیر آئینی ہے, یہ نہیں چلتا, اسے نظام نہیں چلتا, نظام کو ہمیشہ نقصان پہنچا ہے. اس کی ضرورت ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بھی بیٹھے, پولیٹیکل لیڈرز بھی بیٹھیں ایک ٹیبل پہ, عوام کے سامنے, جوڈیشری کو بھی بٹھائیں اور فیصلہ کریں آگے چلنا کیسے. وہ بات ہے جو آپ بہت دیر سے کر رہے ہیں, الیکشن سے پہلے کرتے تو یہاں نہ پہنچتے, آج حالات بہت بہتر ہوتے. لیکن میرا نہیں خیال, we keep on, Mustafa صاحب, we keep on making the same mistake and expecting different results. That's the definition of insanity. لیکن وہ دیکھیں نا, ایک اسی میں ایک وہ اور بھی وہ مرفیز لا بھی ہے نا ایک, کہ آپ کہ پھر ایونچولی آپ کی جو غلطیاں ہیں وہ آپ تک پہنچ جاتی ہیں اور پھر ان سے نکلنے کا راستہ نہیں باقی رہ جاتا. اور اس وقت یہ جو غلطیاں ہم کرتے آ رہے ہیں, پچھلے 76 سالوں سے کرتے آ رہے ہیں, آج اس کے جو سب سے بڑے وکٹم ہیں, اس ملک کی اشرافیہ اتنا وکٹم نہیں ہے, وہ تو ویسے ہی 1% ہے. عام عوام سب سے 10 کروڑ لوگ جو سطح غربت سے نیچے چلے گئے, وہ کیوں چلے گئے؟ وہ اس لیے چلے گئے کہ اس ملک کے اندر ہم سیاسی استحکام نہیں لے کر آ سکے, اس ملک کے اندر انویسٹمنٹ نہیں آئی, ہماری معیشت نہیں ٹھیک چل سکی. آج ریجن کے آپ باقی ممالک کو دیکھ لیں, انڈیا کو آپ دیکھ لیں, بنگلہ دیش کو آپ دیکھ لیں. ایک وہ جب یہ امبانی صاحب کی شادی ہو رہی تھی, بیٹے کی جو شادی کے فنکشنز, تو ان پہ ان کی بیگم نے کوئی سیٹ پہنا ہوا تھا, تو کسی نے میم بنائی ہوئی تھی, the lady is wearing the entire GDP of Pakistan. I'm not saying it's funny, but I'm just saying کہ لمبا فکری ہے. ہم نے سیکھا کچھ نہیں ہے. آپ یقین کریں, آج کی اپوزیشن کل کی حکومت ہوتی ہے, آج کی حکومت کل کی اپوزیشن ہوتی ہے. مجھے پورا یقین ہے اگر عمران خان صاحب کو موقع ملا وہ وہی حرکتیں کریں گے جو ماضی میں کرتے تھے, جو آج ہو رہی ہیں, اور اس میں نے کہا اسے بہتر کریں گے. پھر سیکھا کیا آپ نے؟ آج جب تک جو ظلم ہو گیا, غلطیاں ہو گئیں, سب کر چکے ہیں نا, اب سب اس سے فائدہ بھی حاصل کر چکے ہیں, اس کو بھگت بھی چکے ہیں, سب کچھ. اب یہ تو سیکھ لیں کہ یار یہ باتیں غلط ہیں, یہ تو کہنا شروع کر دیں نا کہ اب کل آپ نے پھر لوگوں کو جیلوں میں ڈالنا ہے, پھر لوگوں کو پولیس سے اٹھوانا ہے, یہ سب کرنا ہے. یہ چیزیں نہیں چلتی, یہ نہیں چلتی, ملک کو نقصان دیتی ہیں. یہ بات کے اعتراف سارے کر لیں, اس ملک کے عوام سے معافی مانگ لیں کہ ہم آگے مل کر اس ملک کے لیے کام کریں گے, پھر بات آگے چلے گی. اچھا, ایک طرف تو شہریار آفریدی صاحب جو ہیں وہ آوازیں کس کو دے رہے ہیں وہ ہمارے سامنے, لیکن دوسری طرف شبلی فراز صاحب جو ہیں وہ سینٹ میں انہوں نے بڑی اچھی بات کی. انہوں نے کہا کہ یہ ہمیں ایک کنڈیوسیو انوائرمنٹ جو ہے وہ کریٹ کرنا چاہیے, ہمارے وہ لوگ جو جیلوں میں ہیں ان کو نکالیں تاکہ آگے مذاکرات کسی سمت چل سکے. سو ایز حکومت وقت, جو اس وقت حکومت وقت ہے, بے شک ایک طرف سے یہ آواز آ رہی ہے, دوسری طرف سے وہ آواز آ رہی ہے, لیکن ایک دکھانے کے لیے, کیونکہ اونس ان کے اوپر ہے, کیا ان کو یہ میجرز لینے نہیں چاہیے کنڈیوسیو انوائرمنٹ میں؟ یہ نہیں کہتی 9 مئی کے جو لوگ ہیں جو کسی چیز میں ملوث ہیں, جنہوں نے کوئی جرم کیا ان کو آپ چھوڑ دیں, بٹ وہ لوگ جو بالکل جن کا قصور نہیں ہے کوئی, جو جیلوں میں اتنی دیر سے سڑے, ان کو نکالنے کے لیے کیا جا سکتا ہے؟ اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. آپ امریکہ میں دیکھ لیں, جو لوگ وہاں پہ کیپٹل ہل پہ چڑھ دوڑے, کیا انہوں نے انہیں معاف کر دیا؟ وہاں پہ عدالتی نظام ان کا حرکت میں آیا, اور اس عدالتی نظام کے نتیجے میں وہ 18 سال قید تک کی سزائیں سنائی گئی. وہ لوگ جنہوں نے صرف جا کے پاؤں رکھے تھے, جوتے رکھے تھے اس پہ ٹیبلز پہ جا کے, انہوں نے پروسیکیوٹ کیا. لیکن یہاں پر تو پروسیکیوشن میں ساری چیزیں بدل گئی نا. اب پہلے ہی دن آپ نے واٹرز کو مڈی کر دیا, جب کچھ لوگوں کے سب سے پہلے آپ نے ٹی وی کے اوپر ان کی تصویریں دکھائیں, اور آپ نے ساتھ ٹیلی فون دکھایا اور بتایا جی کہ اتنے لوگوں سے ان کا وہاں پر جو لوگ موجود تھے ان سے رابطہ تھا. پھر انہی لوگوں کی جب پریس کانفرنسز آئیں تو وہ صاف شفاف ہو گئے. تو اور پھر اس کے بعد جو پولیس ہے وہ پروسیکیوشن ٹھیک نہیں کر سکی, ایویڈنس ٹھیک کلیکٹ نہیں کر سکی.
تو آپ نے جب چیزوں کو خود گدلا کر دیا تو پھر آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ عوام بھی اس کو مان لیں؟ اور پھر اسی کو پریٹیکسٹ بنا کے جو لوگوں کے ساتھ جو پولیس نے باقی جو رہی صحیح کسر تھی وہ نکال دی. تو آپ نے اس کا جو میگنیٹیوڈ تھا وہ اتنا بڑا پھیلا دیا, اس کے اندر آپ نے غلط لوگوں کو انوالو کر لیا, ان کو نامنیٹ کر دیا اس میں, تو وہ پھر چیز کی ساکھ ہی نہیں رہ گئی. تو باقی جو پولیٹیکل پریزنرز ہیں ان کو بلا شبہ رہا ہونا چاہیے. عمران خان صاحب کی رہائی پہ بھی حکومت کو غور کرنا چاہیے. ملک کے اندر پولیٹیکل ٹیمپریچر بھی تبھی کم ہوگا کہ جب آپ اس طرح کے اقدامات کرنے شروع کریں گے. آپ یہ دیکھیں کہ اس سارے معاملے میں احتساب ہم بھول جاتے ہیں, احتساب کے ہم سب نعرے مارتے ہیں. پنجاب کی بدترین کرپٹ ترین حکومت بزدار گورنمنٹ تھی, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. اب کسی آدمی سے پوچھ لیں, کرپشن کے وہ طریقے آئے کہ ہم نے کبھی سنے نہیں کے ریٹ لگتے رہے جی. ایک شخص اس حکومت کا آج تک پروسیکیوٹ نہیں ہوا, اس پہ الزام نہیں لگا, سب آرام سے بیٹھے ہیں. یہ آپ کیا احتساب, کون سے احتساب کی بات کرتے ہیں؟ نہیں احتساب کو میرے خیال ہے دیکھیں نا, اب ود آل ڈیو ریسپیکٹ obviously یہ چیز اس کی تحقیق ہونی چاہیے کہ جس وقت بزدار صاحب ایم پی اے بنے, ایم پی اے الیکٹ ہوئے, ان کی ٹیکس ریٹرنز کیا تھی, ان کی اسٹیٹمنٹ آف ایسٹس اینڈ لائبلٹیز اس وقت کیا تھی, اور آج کدھر کھڑی جب یہ آخری الیکشن ہوا. تو چیزیں اس ملک میں ہمیں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, لیکن ایک ایسے آپ امن کریٹ کریں, اس کے اندر کنٹروورشل لوگ سامنے نہ لے کے آئیں. اس ملک میں احتساب کب ٹھیک ہوا ہے؟ اس میں ہر پروسیس کو, الیکشن کا پروسیس ہو اس کو ہم نے خراب ترین کر کے رکھ دیا, اس ملک کے اندر احتساب کا پروسیس ہو اس کو ہم نے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا, صرف سیاسی نعرے لوگوں کے سامنے ڈگڈگی بجانے کے لیے. تو کب تک چلے گا؟ احتساب کا نعرہ تو اس ملک میں جب بھی استعمال ہوا ہے وہ انتقام کے لیے استعمال ہوا ہے, کیونکہ انتقام اس لیے کہتی ہوں I'm sure کچھ نہ کچھ ہوگا, لیکن کبھی آج تک کوئی چیز منطقی انجام تک پہنچی نہیں ہے. تو ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کس طرح جو ہے وہ کیا واقعی آپ لوگوں کے کیسز ہیں, کس اس پہ ججز کی جو ریمارکس آئے کہ جی these were created for political victimization, political engineering if my memory serves me right, exact words تھے جی. اور آج 5واں سال چل رہا ہے. میں تو کہتا ہوں مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, یقین کریں. میں کہتا ہوں آپ جو ہمارے ساتھ بیچارے بے گناہ لوگ ان کو بھی آپ خراب کر رہے ہیں. اب میرے ساتھ کیس کے اندر وہ آدمی ہیں جو پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑے انویسٹر ہیں اس ملک میں. وہ انویسٹمنٹ کریں گے اس کے بعد ملک میں. آپ نے 5 سال کو عدالت میں کھڑا کیا ہوا ہے. ثبوت کے آپ الزام نہیں لگا سکے. کہتے ہیں جی مس یوز آف اتھارٹی ہے. ہمیں یہ کہا گیا کہ آپ کی کوئی کرپشن نہیں ہے, مس یوز آف اتھارٹی ہے. میں نے کہا مجھے یہ بتا دیں میری اتھارٹی کیا تھی جو میں نے مس یوز کر دی ہے, اور کیوں مس یوز کر دی ہے. یہ تماشے آپ نے لگائے ہوئے ہیں وہاں پر. عجیب, یہ 4تھی حکومت ہے جب سے ہم پہ کیس بنے. نیب کے چیئرمین بدل چکے ہیں, نیب کے اندر جج بہرحال 6واں یا 7واں جج ہے, کیس چلتا نہیں ہے. 5 سال ہو گئے. جب ضرورت پڑے گی سسٹم کو تو پھر چل پڑیں گے, پھر ایسے پہیے لگیں گے ان کو. نہیں, ہمیں ویسے پکڑ لیا کرے نا, دوسروں کو تو خراب نہ کرے نا. حاضر ہے, ہمارا کام ہے جیل جانا باہر. وہ جو انویسٹر ہے بیچ میں, وہ بیچارے ان کا کیا قصور ہے. 13 لوگ ہیں اس کے اندر, 15 وہ بیچارے سارے عدالتوں میں پیش ہو رہے, آ رہے جا رہے, وکیلوں کی فیسیں دے رہے. اچھا مصطفیٰ صاحب, ایک طرف ابھی بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ ایک انوائرمنٹ, عمران خان صاحب کو باہر نکالنے کا کوئی رستہ نکالیں, کوئی بات کریں تاکہ ایک انوائرمنٹ میں جو ہے وہ تبدیلی آئے, تھوڑی ٹھنڈک آئے, ماحول میں ٹھنڈک آئے تھوڑی سی. بٹ آپ کیا سمجھتے ہیں اگر وہ باہر آ بھی جاتے ہیں, کیونکہ ایک طرف میں نے آپ کو شبلی فراز صاحب کیا کہہ رہے ہیں سنوا دیا, پھر شہریار افریدی, اینڈ یو نو ہی از کنسیڈرڈ ویری کلوز ٹو عمران خان, 5 برانڈ لیڈر عمران خان صاحب کو چیزیں بھی یہ پسند آتی ہیں, دوسری سائڈ پہ یہ چیزیں چلے ضرور آنا چاہیے, یہ نہیں میں کہہ رہی, بٹ واٹ آر یور ہوپس کہ اگر وہ باہر آ بھی جائیں تو ماضی والی سیاست, طرز سیاست وہی ہوگا جیسے ابھی عباس صاحب کہہ رہے تھے کہ شاید اس سے بھی آگے جاؤں گا, جو حدیں پہلے میں نے پار کی اس سے بھی آگے جاؤں گا, یا آپ کو لگتا ہے ان کو ادراک ہو گیا ہوگا کہ نہیں ہم سب کو بیٹھنا چاہیے اور چیزیں آگے لے کے چلنی چاہیے؟ یہ ایک انفارچونیٹ بات ہے جی کہ ابھی تک ان کے طرز عمل میں کوئی ایسی بات نظر نہیں آئی کہ جس سے آپ یہ کہہ سکیں کہ وہ دیگر سیاسی قوتوں کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. ان کے دور حکومت کے اندر تو بڑے بڑے واقعات ہو گئے پاکستان اور بھارت کے درمیان. جب جنگ کا بھی ماحول بن گیا تو اس وقت بھی انہوں نے اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے سے انکار کر دیا. اس وقت جنرل باجوہ کو ساری اپوزیشن کو بریفنگ دینی پڑی.
تو اس ایک بہت بحرانی کیفیت میں بھی جب انہوں نے اس چیز کو رد کر دیا تو آج تک وہ رد کرتے آئے ہیں. اور وہ یہ بات غالباً ابھی تک یہ تحریک انصاف میں جو ہمارے دوست ہیں وہ نہیں سمجھ پا رہے کہ 90 کی دہائی کے اندر پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں نے اسی چیز کا نقصان اٹھایا ایک دوسرے کے ساتھ نہ بیٹھنے کا. اس کا پھر فائدہ تیسری قوت نے اٹھایا, ڈکٹیٹرشپ آئی ملک میں, اور پھر ایونچولی ان دونوں جماعتوں کو ساتھ بیٹھنا پڑا, انہیں چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کرنا پڑا کہ یار یہ حدود ہوں گی, ہم سیاسی مخالف ضرور ہیں, سیاسی دشمن نہیں ہیں, ہم ایک دوسرے کے خلاف انتقامی کارروائیاں نہیں کریں گے, ہم ایک دوسرے کے خلاف اسٹیبلشمنٹ کا کندھا نہیں استعمال کریں گے. حکومت مصطفیٰ صاحب پھر بھی نہیں سیکھ آئی, وہی تو المیہ ہے, 2008 سے 13 میں بھی جو ہے وہ آپ کو جو یہی تو المیہ ہے کہ جو ہمارے سارے سیاستدان ہیں وہ یہ چیز نہیں ماننے کو تیار, وہ اپنا فائدہ اپنی ہوس اس کو بس سیٹسفائی کرنے کے لیے کہ بس مجھے کسی طریقے سے اقتدار مل جائے. پھر جو ووٹوں کے ذریعے نہیں آئے گا جس کو وہ لے کر آئیں گے تو پھر اس کے ساتھ سلوک بھی اسی طرح کا کریں گے, پھر اختیار کیوں دیں گے؟ پھر آپ جب لوگوں کے عوام کے مرہون منت نہیں ہوں گے, ان کے مرہون منت ہوں گے تو پھر وہ نظام ہائبرڈ ہی کہلائے گا نا. بٹ انفارچونیٹلی مجھے لگتا ہے کہ ہمارے یہاں پہ سیاست کا جو ڈی این اے ہے وہ یہی ہے, بیکاز دور چلیں چھوڑ دیں, 90s کو چھوڑ دیں, 2008 سے 13 کو چھوڑ دیں, 16 مہینے کی حکومت کے بعد ایک دوسرے پہ کیا الزام لگاتے رہے, اس کے بعد آج پھر یہ ہے کہ شاید دوبارہ جو ہے وہ اکٹھے ہو جائیں گے. یہی ہمارا ڈی این اے ہے. بدقسمتی سے یہی بن گیا ہے کیونکہ کام تو ہم سے ہوتا نہیں ہے. 16 مہینے بھی ناکام حکومت تھی, اب اللہ کرے کچھ کام کر لیں, لیکن 200 دوست تھے وہ آج کے ساتھی ہیں لیکن ساتھی نہیں بھی ہیں, کچھ مخالف بن گئے. مولانا صاحب کے میں دیکھا وہ لگے ہوئے تھے بڑے بڑے بینر, وہ 9 تاریخ کو عوامی اسمبلی کا انعقاد کر رہے ہیں. تو عجیب حالات ہے ملک میں, ملک کے مسائل, عوام کی تکلیف ایک طرف رہ گئی ہے, اور ہم پتہ نہیں کس سمت جا رہے ہیں. میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ ہم کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں. یعنی جو پارٹی اقتدار میں اس کی بات آپ نے شروع میں کر دی نا, جی بالکل, اس پارٹی کے اندر ایک 2 بیانیے ہیں. ایک کہتا ہے ہم نے مزاحمت کرنی ہے. اچھا یہ ہر پارٹی میں یہی ہے سوائے پیپلز پارٹی کے. آپ اس وقت پی ٹی آئی کا حال دیکھ لیں, ادھر بھی ایک اپوزیشن کی جماعت ہے نا, حکومت تو یہ باتیں نہیں کر سکتی. حکومت یہ باتیں افکورس نہیں کر سکتی. اور دیٹ نوٹ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں, گفتگو کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے. آفٹر دا بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی 16 ماہ کی حکومت, کل کے ساتھی آج کے جو ہیں پتہ نہیں کیا ان کی کیا ایکویژن ہے. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب, پیپلز پارٹی کو آپ جانتے ہیں, جتنا شاید گین پیپلز پارٹی نے کیا ہے اس الیکشن سے میرا نہیں خیال کسی اور جماعت نے کیا ہے, لیکن اب وہ بڑے مزے سے جو ہے وہ کنارہ کشی کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. پریشر ان پہ بہت ہے کہ ان کو کیبنٹ جوائن کرنی چاہیے. کہا جا رہا ہے بجٹ کے بعد دے ول ہیو ٹو جوائن دا کیبنٹ. Your take, information, analysis, دونوں. دیکھیں ایٹ واٹ کاسٹ. بلاول صاحب کی بڑی خواہش ہے, ان کی کوشش ہے کہ خیبر پختونخوا میں, پنجاب میں پیپلز پارٹی دوبارہ اسی طرح مقبول ہو, اور اس کے لیے وہ بڑے اس کے لیے کوشش بھی کرتے رہتے ہیں. لیکن جو اس طرح کی جو پالیٹکس ہے, جو پاور پالیٹکس ہے, پھر اس کے نتیجے میں وہ سپیس تو آپ کو نہیں ملنی. آج لوگ پبلک جو پالیٹکس چاہ رہی ہے آپ وہ پالیٹکس کر نہیں رہے, اور پھر اس حکومت کا آپ آلریڈی حصہ ہیں, کانسٹیٹیوشنل پوزیشنز آپ نے لی ہیں, تو لوگوں کی نظروں میں تو پہلے ہی کوئی فرق نہیں ہے. تو یعنی ابھی کیا اتحادی نہیں ہے حکومت کے, اتحادی تو ہیں. تو اب یہ تو چند وزارتوں کی بات ہے نا, تو یہ چند وزارتوں سے کیا فرق, اگر نہیں ہے تو اس کا کیا مطلب ہے وہ اتحادی نہیں ہے؟ اتحادی تو ہے. لینی پڑیں گی, لیکن آپ وزارتیں بھی لینی پڑیں گی. یہ کون سی سیاست ہے؟ ہم نے تو زندگی میں سیاست نہیں دیکھی. تم نے وزیر بننا ہے, ہم تمہیں زبردستی بنائیں گے. یہ وہ پرانے زمانے میں وہ دولہا مکر جاتا تھا نا, زبردستی سائن کرایا جائے, زبردستی اس کو وہ رونے دھونے شکل بنا کے بٹھایا ہوتا تھا. تو یہ کون سی سیاست ہے؟ بھائی آپ نے وزارتیں لینی ہیں, آپ بنیں گے, اچھا ٹھیک ہے میں بن کے کروں گا, میں کچھ نہیں کروں گا. لیکن وہ بیچارے دولہے جو ہیں وہ سائن کریں گے اس دفعہ, 100% کریں گے, گنجائش ہی نہیں ہے ان کے پاس. وہ کلاسٹ کے اندر کیا کیا ہے, چھوڑے. اچھا عباس صاحب, ایک تو چلے
ज़बरदस्ती की शादियाँ भी हो रही हैं, वो तो चले होती रहती हैं, आए दिन हमारे सियासत में होती रहती हैं। दूसरी तरफ मौलाना साहब हैं, मौलाना साहब को भी आप भी जैसे ब्रेक से पहले बात कर रहे थे, अभी मेरा ख्याल है हुकूमत बने कुछ देर हुई थी तो अता तार साहब मेरे प्रोग्राम में आए और मैंने उनसे पूछा, अभी वज़ीर नहीं बने थे, मैंने कहा अता साहब मौलाना कह रहे हैं कि मैं लीड करूँगा और ये जो एक इलेक्शन चुराया गया है उसके ख़िलाफ़ मैं एक मुहिम लीड करूँगा। तो उन्होंने कहा आप फिक्र ना करें, मौलाना साहब से हमारी बातचीत चल रही है और मौलाना साहब इस तरह नहीं करेंगे। पिछली दफ़ा तो जो जिस वजह से किया और क्या मुहर्रिकात थे वो मुझे तो कहने की ज़रूरत नहीं है, वो सबके सामने आ ही गए हैं कि किस लिए हुए थे और क्या उन्होंने अचीव किया था उस मार्च से, उस प्रोटेस्ट से। इस दफ़ा मौलाना साहब कहाँ खड़े नज़र आ रहे हैं आपको? ये कहना बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि जहाँ से मेरी और अता तारड़ साहब की सियासत ख़त्म होती है ना, वहाँ से उनकी शुरू होती है। मौलाना साहब को आप डिस्काउंट मत करें, मौलाना साहब को रास्ता ढूंढ लेंगे, रास्ता ढूंढ लेंगे टू कम बैक इनटू द फोल्ड ऑफ पावर। वो अपने आप को रेलेवेंट रखेंगे। ये उनकी बहुत बड़ी कामयाबी है कि उन्होंने हमेशा अपने आप को रेलेवेंट रखा है सियासत में। अपने वो एक बड़ी मुनफरद शख्सियत है। मेरा उनसे पिछले 5 साल में बहुत एहतराम का रिश्ता है, रब्ता रहा है और मैं देखा है उनको, तो एक ज़ीरक सियासतदान, असली सियासतदान है जिसके हाथ में कुछ भी ना हो फिर भी वो आगे रहता है। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, कहाँ मौलाना साहब कैन ही क्रिएट सम प्रॉब्लम? बिकॉज कहा जाता है कि अगर देखा जाए कि स्ट्रीट पावर किसके पास है, ये जितनी भी पार्टीज जो इस वक्त खड़ी हैं, जमात इस्लामी तो कभी इधर तो कभी उधर नहीं समझ आती, लेकिन बाकी जितनी पार्टीज ये खड़ी हैं उसमें असल स्ट्रीट पावर जो है वो मौलाना के पास है, एंड ही कैन गिव देम अ टफ टाइम। और मेरे ख्याल से इस बात का जो सबसे ज़्यादा एहसास और इदराक है वो जरदारी साहब को है, और इसी वजह से वो चाहते हैं कि मौलाना साहब को इतना दूर ना जाने दिया जाए कि वो हुकूमत के लिए कोई मसाइल खड़े कर दें, क्योंकि स्ट्रीट पावर तो उनके पास है। और सुनने में ये आ रहा है वल्लाह आलम कि उनको मौलाना साहब को गालिबन कुछ सूबों की या किसी एक सूबे की गवर्नरी की भी ऑफ़र की जा रही है, उनको बलूचिस्तान हुकूमत के अंदर कोई हिस्सा भी ऑफ़र किया जा रहा है, और साथ ही साथ वफाकी हुकूमत में भी कोई हिस्सा उन्हें ऑफ़र करने की कोई बातचीत चल रही है उनके साथ। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये चीज़ें अट्रैक्टिव तो हैं, लेकिन एट द सेम टाइम जो मौलाना साहब की खैबर पख्तूनख्वा की जो सियासत थी, उस सियासत में उन्हें ये पावर पॉलिटिक्स का काफ़ी नुकसान हुआ है। पिछले 16 महीने की हुकूमत का हिस्सा रह कर नुकसान हुआ है। तो उनकी जमात के अंदर भी एक आवाज़ है कि जी अब हमें इस हुकूमत से दूर रहना चाहिए और सियासत जो है वो कुछ असूलों पर मबनी हमें करनी चाहिए, वरना हम अपनी बाकी स्पेस भी खो बैठेंगे। तो वो एक वो बैलेंस कशमकश है, वो एक बैलेंस करना उनके लिए मुश्किल हो रहा है। और फिर साथ ही साथ जो एक दूसरा इत्तेहाद बना है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन का, जिसको नाम दिया गया है, जो मेंगल साहब, अचकज़ई साहब, तहरीक इंसाफ, इन्होंने मिलकर बनाया है। अब मौलाना के लिए ये भी मुश्किल है कि तहरीक इंसाफ के साथ उनके जिस तरह के तल्लुकात रहे हैं कि वो उस इत्तेहाद का हिस्सा बनने में भी प्रैक्टिकल मुश्किलात हैं। तो ये उनके लिए एक ट्रिकी सिचुएशन है, बट आई थिंक वो he'll juggle well. Okay, I wanted to say you can take power away from Maulana, but you can't take Maulana away from power. Yeah. I think मौलाना साहब के साथ जो है, अच्छा अब मेरे प्रोड्यूसर साहब जो है ना वो सारे बड़े एक्साइटेड हो रहे हैं, कह रहे हैं दोनों बैठे हैं, इनसे पूछें कि इनकी जो नई पार्टी आ रही है उसका नाम क्या रख रहे हैं, क्या नई पार्टी आ रही है, कुछ वो भी बता दें। पिछली दफ़ा आप प्रोग्राम में आए थे, उस वक्त जो है वो कुछ चल रहा था, फिर आप इलेक्शन कमीशन में भी गए हैं। इलेक्शन कमीशन उनसे मशवरा करने गए थे, जमात बना रहे हैं, क्या तरीका होगा, कैसे करना चाहिए, कानून तो मौजूद है। और जमात देखिए, पाकिस्तान में जमात की फॉर्मेशन जो है उसके लिए कोई आपको लीगल चीज़ नहीं चाहिए, फॉर्मेशन, उसके बाद एनलिस्टमेंट करनी पड़ती है। तो मैं मुस्तफा साहब बैठे हैं तो फॉर्मेशन हो गई, हमने एग्री कर लिया, जमात बनानी, फॉर्मेशन हो गई। अब जमात का नाम बनाकर उस कागज़ भर के जो रिक्वायरमेंट है पूरी करके एनलिस्टमेंट हो जाएगी, तो नाम आपके सामने आ जाएगा। जब हम अप्लाई करेंगे एनलिस्टमेंट के लिए तो आपके पास नाम आ जाएगा। वैसे अच्छे नाम कोई रह नहीं गए 170 पार्टीज रजिस्टर्ड है, हर नाम जो आप सोचेंगी वहां पे किसी ने रजिस्टर कराई हुई है। वो कह रहे थे कोई पाकिस्तान मुस्लिम लीग, नजरियाती, कोई इस तरह का। मुस्लिम लीग देखो 11 या 12 है तकरीबन, आगे सर फर्क है लफ्ज कि नून लगा है, शीम लगा है, काफ लगा है, जीम लगा है, इस किस्म की। अच्छा वो पूछ रहे हैं कोई आप तो नहीं कोई शीन बना रहे, कोई पाकिस्तान मुस्लिम लीग शीन तो नहीं निकल रही? नून से शीन की काफी दफा जो है वो पता नहीं, कभी कहते नून से शीन निकल गया तो सर लगे नून से वैसे शीन निकल तो गया,
कौन निकला? नहीं मुस्तफा भाई, वो शाहिद और शहबाज को वो कर रही है, इक्वेट कर रही है। नहीं मेरी कोई इतनी बड़ी हैसियत नहीं है, वो पुरानी बात है, ये ऐसे ही हम बनाते रहते हैं। नून है, नून से शीन नहीं निकल सकता। चले अच्छा एक चीज़ बताइए, नून में नून को वापस ला रहे हैं मेरे ख्याल में। नून में नून को वापस ला रहे हैं, तो ये तो नहीं होगा कि ये वाला शीन में जो है वो नून में वापस चला जाएगा? अच्छा ये बताइए कि कुछ लोग जो आपको बीच में आजकल बड़ी चहमगोइयाँ हो रही हैं, सबको बड़ा है इंतज़ार है कि लेट्स सी कि कौन आता है इस पार्टी में, तो कुछ बड़े नाम जो हैं वो साद रफीक साहब का लिया जा रहा है, कुछ चांसेस हैं साद रफीक साहब के ज्वाइन करने के? देखिए हमने किसी को से बात नहीं की। मुस्तफा नवाज साहब जो है वो कह रहे नहीं, सारे ला रहे हैं। हमने किसी से बात नहीं की। हमारा मकसद लोग इकट्ठे करना नहीं है, अच्छे लोग इकट्ठा करना तो है ना। अच्छे लोग वक्त के साथ आ जाएंगे ना, पार्टी ग्रो करेगी। पार्टी का एक मकसद होना चाहिए, उसकी एक वजह होनी चाहिए उसकी एग्जिस्टेंस की, वो क्या करेगी, क्या सोच है, क्या फिक्र है। पार्टी एक सोच और फिक्र का नाम है। तो हमारी ये सोच है कि मुल्क के मसाइल के हल के लिए बात की जाए, ऐसे लोग हों जो बासलाहियत हों, जिनकी इंटेग्रिटी हो, जिनका दुनिया का तजर्बा हो, चाहे सियासत में ना भी हो, तो एक नए लोगों को भी इंशाल्लाह उसमें लाने की हम कोशिश करेंगे। लेकिन पुराने भी तो चाहिए ना आपको। जी बिल्कुल, वो सब होंगे, वो वक्त के साथ नहीं, तो कौन सब होंगे? अभी किसी से बात तो अब ये तो शायद साहब लास्ट टाइम आप आए तो उसको काफी टाइम गुजर चुका है, कुछ थोड़ी आज हेडलाइन के लिए दे देखिए आपके सामने एक जमात बनी थी ना, 10 आदमी इधर बैठे थे, ख्वातीन और आदमी, 10 आदमी इधर बैठे थे। 10 दिन वो जमात चली नहीं, 10 घंटे नहीं चली, ख़त्म हो गई थी। जमात अफराद का ग्रो नहीं होता कि अफराद इकट्ठे कर लिए, ये जी इलेक्शन लड़ते रहे हैं, जीते हैं, मुस्तफा साहब है सेनेटर रहे हैं जी, वजीर रहे हैं, फलाना है जी, ये रहा है, क्या मिला उस पार्टी को? नहीं, लेकिन फिर मुस्तफा साहब एक पार्टी ऐसी भी आई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और मौरूसी सियासत नहीं करेंगे, नई शक्लें लेके आएंगे, फलान करेंगे। 2013 का इलेक्शन वो लेके आए जहाँ नॉन इलेक्टेबल्स थे, कुछ हमारी ग्राउंड रियलिटीज़ भी हैं, नॉन इलेक्टेबल्स थे, वो नहीं जीत सकी। देखिए लेकिन साथ ही साथ जब उनकी पॉलिटिक्स जिस तरह की शायद पाकिस्तान के लोग चाह रहे थे, 2024 वाले इलेक्शन आप उठाकर देख लें, हर जगह उनके साथ तो कोई इलेक्टेबल नहीं रह गया था। और इमरान खान साहब इज इनकार्सरेटेड, उनका जो एक वाहिद जो देखिए ना, मैं अभी भी ये समझता हूँ मारिया कि अगर आप राइट पॉलिटिक्स करेंगे, जो इस मुल्क की जरूरत है, तो लोग आपको रिस्पॉन्ड करेंगे। इस वक्त मुल्क को एक नई सियासत की जरूरत है। ये पुरानी सियासत को तो लोगों ने 8 फरवरी को उन्होंने दफन कर दिया, सर तो नई सियासत जो है जी क्या राइट पॉलिटिक्स? आज वो कह रहे हैं कि हम जो है वो एस्टैब्लिशमेंट से बात करेंगे, हम तो पॉलिटिशियन नहीं, ये उनकी सियासत के अंदर बहुत बड़ा फ्लॉ है। वो भी इस चीज को समझ नहीं पा रहे कि अगर ये इस तरह की जो गुफ्तगू कर रहे हैं वो, कि अगर मियां नवाज शरीफ साहब जो पॉपुलैरिटी उनको मिली, उनकी साहबजादी को मिली, जो अपोजिशन के इत्तेहाद को मिली, वोट को इज्जत दो के बयानिए से मिली, जो एंटी एस्टैब्लिशमेंट पॉलिटिक्स से मिली, जैसे ही उन्होंने फिरकी कही उनकी मकबूलियत खत्म हो गई। तो इनके साथ भी यही होगा, क्योंकि पाकिस्तान के जो लोग हैं वो समझते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ है और उस प्रॉब्लम को कैसे दुरुस्त करना है, और वो चाहते हैं कि यार क्या हल हो ये जो हम 76 सालों से जिन मसाइल का शिकार है। एक नॉर्मल फंक्शनिंग डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव मुल्क हो हमारा, जहाँ पर लोग आज़ादाना अपनी ज़िंदगी गुजार सके, उनको सहूलियात मैसर हो, एक वेलफेयर स्टेट हो, तो ये ख्वाहिशात रखना तो कोई जुर्म नहीं है ना। 64% आपकी इस मुल्क की आबादी नौजवानों की, आप मुझे बताएं क्या उन्हें इस मुल्क के अंदर ढंग की तालीम मिल रही है? क्या आज जिस नौजवान के पास हाथ में डिग्री है, क्या वो इंडिया की यूनिवर्सिटीज़ की डिग्री का मुकाबला कर पा रहा है? नहीं कर पा रहा। मेरे साथ खुद ये बीती कि जब मैं इंग्लैंड पढ़ने के लिए गया, मेरे पास FA की यहाँ का सर्टिफिकेट था, और उनका नहीं जी आप फाउंडेशन कोर्स करेंगे, और मेरे साथ जो इंडियन दोस्त थे उन्होंने माना। The times are very different. और अभी तो और डिटेरिएट कर गई है, अब तो और डिटेरिएट कर गया हमारी जो एजुकेशन का स्टैंडर्ड है। रोजगार आगे उनके पास मौजूद नहीं है। हर साल 25 लाख नौजवान जॉब मार्केट में ऐड हो रहा है, आपकी इकोनॉमी ग्रो कर नहीं रही, तो जॉब्स कहाँ हैं? तो आई मीन ऐसे ऐसे हादसात होते हैं कि आप कभी आप इसमें डेटा उठाकर देखें, इस वक्त हजारों पाकिस्तानी नौजवान जो है वो एजेंट्स की कैद में है, जो समुंदर पार करके यूरोप जाना चाहते हैं। हादसे होते हैं, 400 हमारे भाई बच्चे हमारे शहीद हो जाते हैं, उनके अंदर बच्चियां भी हमारी। हमने मुल्क को पहुंचा कहां दिया है? तो आई मीन आई थिंक जो राइट पॉलिटिक्स है वो तो यही है कि जी ये मुल्क बतौर सिक्योरिटी स्टेट मजीद फंक्शन नहीं कर सकता। अगर कर सकता है तो आप चला लें, आपने एक्सपेरिमेंट तो करके देख लिए ना, डिक्टेटरशिप्स भी आ गई, नहीं चल सका ना। तो
پالیٹکس کو آزاد کرنا پڑے گا, لوگوں کے فیصلے کو وہ چاہے میرے حق میں دیں چاہے وہ کسی اور کے میرے مخالف کے حق میں دیں, اس کو تسلیم کرنا پڑے گا. یہ اصول تو طے کرنے پڑیں گے. I mean, you know, kudos to you. جب آپ کا رزلٹ جو ہے وہ آپ کے حق میں نہیں آیا تو اور آپ نے جس طرح ایکسیپٹ کیا تو بہت زیادہ جو ہے مطلب ہم یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں لوگوں کی رائے کو یہ احترام آپ نے دینا ہے نا. I mean, تو کوئی نئی سیاست تو شروع کریں نا. ہر وقت ایک دوسرے کے ہم گلے پڑے رہتے ہیں, چور ڈاکو الزامات, اس کو جیل میں ڈال دو, اس کے ساتھ یہ کر دو, اچھا اسٹیبلشمنٹ کو ساتھ ملا کے ان کی پھینٹی لگوا دو. Enough of it. But history tells us, ایک چیز بتائیے, اس ملک میں پاکستان پیپلز پارٹی مطلب بھٹو صاحب کی سیاست اور آگے ان کی لیگسی, اور اس کے بعد نواز شریف صاحب کی سیاست اور ان کی لیگسی, تیسری پاور جب آئی ہے تو دیٹ آلسو کیم بیکاز آف عمران خان's کرزما. آج آپ عمران خان کو نکال لیں اس میں سے تو پارٹی دھڑام کر کے بیٹھ جائے گی, پارٹی نہیں رہے گی. ہاؤ ول یور پارٹی سسٹین؟ وہ اپنے مقاصد کے لیے آئے تھے. عمران خان صاحب کب سے سیاست کر رہے تھے؟ جب اسٹیبلشمنٹ سے جڑے ہیں 2018 میں ایک نیا ایکسپیریمنٹ کیا جنرل باجوہ صاحب نے, ان کو لے آئے, ایک پورا نیریٹو بنایا گیا دوسروں کے خلاف, ان کو آگے کیا گیا, الیکشن چوری کیا گیا, وہ آگے کیا ڈیلیور کر سکے. ہم تو بات کر رہے ہیں آج ملک کی. اس ملک کو بارے میں کوئی سوچ رہا ہے؟ آپ نے کسی سے سنا ہے کہ جناب یہ تکلیف ہے آج ملک کی, اس کے عوام مشکل میں ہیں, کیسے ہم درست کریں گے, کتنا عرصہ درکار ہو گیا, کیا طریقہ کار ہو گیا, ہم کن چیزوں کو ٹھیک کریں گے, اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کر رہا, کیونکہ صلاحیت ہی نہیں ہے, وہ سوچ ہی نہیں ہے کہ ہم نے ملک کیسے ٹھیک کرنا ہے. آج تو آپ کو ایک پورا ریفارم پلان چاہیے, اور حالات مشکل سے مشکل تر ہوتے جائیں گے. ہم وہ ملک ہیں جو آئی ایم ایف کے پاس جانے کو کامیابی سمجھتے ہیں. آئی ایم ایف کے پاس جانا ناکامی کا سب سے بڑا اعتراف ہوتا ہے کہ ہم ناکام ہو گئے, ہم نالائق ہیں, ہمیں صلاحیت نہیں ہے کہ ہم ملک کے اپنے حالات خود درست کریں. ہم آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں کہ یار آپ ہم پہ قدغنیں عائد کریں, کچھ ہمیں پیسے دے دیں کہ ہم زندہ رہ سکیں, تو ہم جو آپ ہم پہ لگائیں گے کنڈیشنلٹیز لگائیں گے وہ ہم پورا کرنے کی کوشش کریں گے. پھر ہم تمام عرصہ گزارتے ہیں ان کنڈیشنلٹیز سے بچنے کی, پھر ہم آگے ناکام ہو جاتے ہیں, پھر وہ اس سے زیادہ سخت کنڈیشنز آ جاتی ہیں. تو یہ اس طرح تو ہم ملک چلاتے ہیں. تو ہم بات کر رہے ہیں آج ملک کو چلانے کی, ملک کے مسائل حل کرنے کی, یہی اس کی آج ضرورت ہے. ہم عوام کے پاس جائیں گے, اپنی بات کریں گے, یہ میسیج ان کو دیں گے کہ نوجوان کے حالات آپ کیسے بہتر کریں گے, نوجوان کو کیسے امید دیں گے. آج سب سے بڑا مسئلہ, آپ باہر نکلیں, آج لوگوں میں امید ختم ہوتی جا رہی ہے. اس ملک کے مستقبل کے بارے میں امید ختم ہوتی, اپنے مستقبل کے بارے میں امید ختم ہوتی جا رہی ہے. اس کو آپ نے زندہ کرنا ہے. آج امید دیکھنی ہے اپنے عمل سے, باتوں سے اب کام نہیں چلے گا. جب وہ دیکھیں گے بہتر لوگ ہیں, بہتر سوچ والے لوگ ہیں, بہتر بات کر رہے ہیں, یقیناً آپ کو موقع دیں گے. ہم صرف بات کرنے کو ہی کامیابی سمجھتے ہیں. اگر ایسے گروپ ہو, ایسے لوگ ہوں, ایسی جماعت ہو جو ملک کی بہتری کی بات کر سکے, کسی سوچ کے مطابق, ایک بہتر فکر کے مطابق, یہی سب سے بڑی کامیابی ہوتی ہے. اقتدار کے بغیر کیسے کریں گے؟ بیکاز اس ملک میں جو اقتدار کے ڈائنامکس ہیں, وہ آپ نے بھی پہلے بھی ہم بات کرتے 23 سال 22 سال جو ہے اسٹرگل ہوتی رہی, اس کے بعد کس طرح آئے آپ بتا رہے ہیں ابھی. کیا اقتدار کے ڈائنامکس آپ کو اگنور نہیں کر سکتے. اقتدار کے ڈائنامکس کیا اس ملک کی بہتری نہیں چاہتے؟ کیا وہ ملک کی بہتری وہ لوگ کریں گے جو 10 دفعہ ناکام ہو چکے ہیں, جو سب حکومتیں کر چکے ہیں, کچھ نہیں دے سکے, جن کے پاس فکر ہی نہیں ہے, راستہ ہی نہیں ہے, کچھ سوچ ہی نہیں ہے. یہ پارٹی 2024 تو نہیں چلیں, 2029 تک آپ سمجھتے ہیں اتنے آپ لوگوں کے پاس لوگ ہوں گے کہ سارے آپ ایک مفصل قسم کی آپ کے پاس ایک پارٹی ہوگی جو ہر جگہ آپ جو ہے وہ آپ حکومت بنا سکیں؟ بالکل, ہم نے ایک جماعت کو بلڈ کرنا ہے, ایک جماعت کو گرو کرنا ہے. ہر صوبے میں جائیں گے, ہر ضلع میں جائیں گے, ہر جگہ جائیں گے, لوگوں سے بات کریں گے. یہی سیاست ہوتی ہے. سیاست نہیں, یہ نہیں ہے کہ آپ 10-12 دوستوں کے پاس گئے, اکٹھا کر لیا, ہاں جی یہ بھی 10 دفعہ الیکشن جیت چکے ہیں, یہ 6 دفعہ جیت چکے ہیں, انشاءاللہ پھر جیتیں گے. الیکشن ہوتا ہے تو لوگ سب کو رد کر دیتے ہیں. یہ سیاست نہیں رہی. اب آپ کو جانا پڑے گا لوگوں کے پاس, ان کو امید دینی پڑے گی. سب سے ضرورت آج امید دینے کی ہے, وہ امید یہ جماعتیں نہیں دے سکتی. آپ کو الیکشن جو ہے وہ جو یہ جس طرح جو یہ اس وقت پارٹی اور جس فارم میں چل رہی ہیں چیزیں, جس طرح چل رہی ہیں, do you see elections in 29 or do you see elections before 29? I see elections before 29. یہ نہیں چل پائے گا یہ نظام. دیکھیں یہ پارٹی نہیں, اب یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ
کب ہوں گے الیکشنز، لیکن یہ 5 سال پورے کرنے اس حکومت کے لیے بہت مشکل ہوگا. جو پبلک سینکشن ہے وہ ایک بہت بڑی چیز ہوتی ہے. وہ جب آپ کے پاس نہ ہو تو آپ کس طرح مشکل فیصلے کریں گے، کس طرح آپ ڈیلیور کریں گے، ان فیصلوں کو کس طرح لوگ مانیں گے؟ نہیں مانیں گے لوگ، کیونکہ آپ کے پاس مورل اتھارٹی نہیں ہے، اخلاقی آپ کے پاس جواز نہیں ہے. تو یہ اب جس ہم لے آئے، لیکن اب لیٹس ہوپ کہ آگے مزید کرائسس نہ بڑھے اور چیزیں کوئی بہتری کی طرف جائیں، کوئی معیشت کا پہیہ چلے. صرف مخالفت برائے مخالفت تو نہیں کرنی. اگر معیشت کا پہیہ چل پڑا تو پھر بھی آپ کو ڈیلیور کرتے نظر نہیں آ رہے 5 سال. دیکھیں معیشت کا پہیہ چلانے کے لیے جو چیزیں کرنی ضروری ہیں وہ تو ہوتی نظر نہیں آ رہی نا. آئی ایم ایف سے آپ کو اگر قرضہ ملنا ہے تو اس کے نتیجے میں ان کی کوئی کنڈیشنالٹیز ہونی ہیں، سخت شرائط ہوں گی. اس ملک کی سیلریڈ کلاس کے اوپر پھر ایک پہاڑ ٹوٹے گا، مہنگائی آئے گی. اس وقت لوگ بجلی گیس کے بل نہیں دے پا رہے، اپنے کچن کا خرچہ نہیں چلا پا رہے، بچوں کی فیسیں نہیں دے پا رہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب، تھینک یو ویری مچ ٹائم. ہوپفلی اگلی دفعہ آپ آئیں گے تو پارٹی کا نام آپ ہمیں بتا دیں گے، تب تک ڈیسائیڈ ہو چکا ہوگا. ویل سی یو ٹمارو. گڈ نائٹ، اللہ حافظ.